आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बतलाया हुआ एक ऐसा अमल है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को बतलाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगलियों को बंद करके ये 4 अल्फाज उसको सिखलाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये कलिमे तेरे लिए दुनिया और आखिरत दोनों के फायदे को इकट्ठा कर देंगे। ये सही मुस्लिम की हदीस है 2697 और सुनन इब्न माजा की 3845वीं हदीस है, जिसका ये अमल मैं आपसे जिक्र करूंगी। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक जरूर देखिएगा। इंशाअल्लाह ताला ये 4 अल्फाज आपकी जिंदगी भी बदल देंगे और आपकी आखिरत को भी इंशाअल्लाह बेहतर बनाएंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो उस सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन आ रहा है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का जो अमल है वो 4 अल्फाजों के हवाले से है, जो कि 4 उंगलियों पर आपने पढ़ना है। और जिस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको पढ़ते जाते और अपनी उंगलियों को बंद करते जाते, तो आपने भी इसी तरह से पढ़ना है। और इंशाअल्लाह ताला इसके साथ साथ मैं आपसे एक अमल भी जिक्र करना चाहूंगी कि जिस पर अमल करना बेहद ज़रूरी है। अगर आप ज़िंदगी में वज़ाइफ भी कर रहे हैं, आप तमाम तर उन बातों पर अमल कर रहे हैं, नमाज के भी आप पाबंद हैं, हर चीज़ आपकी ज़िंदगी में है जो कि एक मुसलमान होने के लिए काफ़ी है, लेकिन आपकी ज़िंदगी में बदगुमानियाँ जो है वो भरी हुई हैं, तो भी आप वैसे मुसलमान नहीं हैं जैसा कि आपको होना चाहिए। क्योंकि अल्लाह करीम कुरान करीम में फरमाते हैं कि बाज़ गुमान जो है वो गुनाह है। तो मैं आप अपनी मैसेंजर पर अपनी राब्ता करने वाली एक सब्सक्राइबर का मैं आपसे जिक्र करना चाहूँगी वाक़या, तो इंशाअल्लाह ताला आपको समझने में थोड़ी सी मदद हासिल होगी कि अगर आपके वज़ाइफ या आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही हैं तो कहीं आपकी जो परेशानियों के बढ़ने की कहीं एक वजह ये तो नहीं है। तो इंशाअल्लाह ताला अगर आपकी ज़िंदगी इस मोड़ पर आके खड़ी हो गई है तो आप भी अपनी ज़िंदगी से इस पहलू को ख़त्म कीजिए। इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी में आसानी आना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि ये बहुत बड़ी रुकावट है। अल्लाह करीम ने इसको गुनाह फरमा दिया, और जब गुनाह होता है अपनी आपकी ज़िंदगी में या आपके मामलात में गुनाह होते ही चले जाते हैं, और ये वो गुनाह है जो तकरीबन रोज़ हम कर रहे होते हैं और हम इसको गुनाह गर्दानते नहीं हैं। तो उस बहन का मुझे मैसेज आया, उनका कहना था कि उनकी नंद के हवाले से कि मेरी नंद जो है वो मुझ पर जादू करवाती है। तो मैंने उनसे कहा उनकी बातों से, क्योंकि उनका कहना था कि मेरे कपड़े गायब होते हैं और मेरे इस तरह से मामलात हैं, और पहले मेरी नंद जो है वो 12 बजे 2 बजे सोकर उठती थी, लेकिन उसके बाद अब जो है वो अचानक से ख्याल करने लग गई है, 8 बजे उठ जाती है और नाश्ता भी बनाती है, मेरे शोहर का भी ख्याल रखती है। तो मुझे दाल में कुछ काला महसूस होता है, जबकि मुझे उनकी बातों से या इस चीज से कोई आइडिया नहीं हो रहा था कि आया कि कोई ऐसी बात है। तो मैंने उनसे कहा कि आपको इस बात पर शक किस तरह से हुआ, या आप क्यों इस चीज पर आमादा हुई कि आप उन पर इस तरह से बदगुमानी कर रही हैं कि वो आप पर कोई जादू करवा रही हैं, खाने पीने में कोई चीज मिक्स करके आपको दे रही हैं। तो उनका कहना था कि बस मुझे पता है, तो ये तो कोई वजह नहीं है। लेकिन फिर मेरे बहुत ज्यादा इसरार करने पर उन्होंने बतलाया कि किसी ने उनको बतलाया है कि आपकी नंद आप पर जादू करती है। तो मैं हमेशा से अपनी वीडियोस में इस चीज का जिक्र करती हूँ कि किसी भी ऐसे बंदे के पास जो आपको खल्के इंसानियत से दूर कर दे, जो आपको लोगों से दूर कर दे, जो आपको आपके दिल में बदगुमानियां पैदा करे, ख्वाह वो आपके रिश्तों के हवाले से हों, आपके दोस्तों के हवाले से, तो ऐसे लोगों से इज्तनाब करें। वो चीज जो आपको अल्लाह के करीब करते, जो आपके रिश्तों के अंदर जो सिला रहमी है उसको महसूस करने पर आपको जो है वो आमादा करे, तो उन लोगों से आपको जुड़ने का सोचना चाहिए। लेकिन जो लोग आपको रिश्तों से दूर कर रहे हैं या आपके दिल में बदगुमानियां पैदा कर रहे हैं, तो आपको हरगिज़ ऐसे लोगों के पास नहीं जाना चाहिए, बल्कि इज्तनाब करना चाहिए। सबसे पहले मैंने उनसे कहा कि देखिए आप अल्लाह ताला से तौबा करें। कहती हैं मैं औलाद के लिए
کر رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اولاد دیں، تو مجھے اولاد نہیں ہے۔ تو دیکھیں جب تک آپ اپنے دل سے بدگمانیوں کے گناہ کو نہیں نکالیں گے تب تک آپ جو ہے وہ کسی کی دعاؤں کے مستحق نہیں ہو سکتے، یا آپ کی وہ دعائیں جو آپ چاہتے ہیں قبول ہوں وہ نہیں ہو سکتی ہیں۔ تو ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب فرمایا اور کہا کہ میں آپ کو اپنی سب سے بڑی سنت بتاؤں، جو کوئی اس پر عمل کرے گا تو وہ اور میں اس طرح سے ہوں گے۔ آپ نے 2 انگلیاں جوڑتے ہوئے فرمایا، اور وہ کیا تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی سنت؟ کہ اپنے دل میں کسی کے بارے میں برا خیال نہ لانا، کسی کے بارے میں بدگمانی نہ کرنا، یہ تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی سنت۔ لیکن ہم ہر روز کسی نہ کسی کے بارے میں بدگمانیاں پال رہے ہوتے ہیں، فلاں تو ایسا ہے، فلاں تو ایسا ہے۔ تو اگر آپ کی زندگی میں خدا نہ خواستہ یہ گناہ ہے تو آپ اپنی زندگی سے یہ گناہ کو ختم کریے اور ہر ایک کے بارے میں اچھا سوچیے۔ دیکھیے جو کوئی برا کرے گا بھی تو وہ بھر لے گا، لیکن آپ کو اپنے دل میں بدگمانیاں لا کر گناہ کا مرتکب کیوں ٹھہرتے ہیں آپ؟ تو اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں اگر آپ خدا نخواستہ ایسے کسی گناہ میں مبتلا ہیں۔ تو چلتے ہیں اس حدیث کی طرف، کیونکہ مجھے بہت زیادہ فیل ہوا، اور ان بندی کو جب میں سمجھا رہی تھی تو وہ بجائے اس بات کو سمجھنے کے وہ ہائپر ہوگی اور کہنے لگی آپ کیا میری نند کی وکیل بنی ہوئی ہیں، آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ آپ جو ہے وہ اس طرح سے مجھے گائیڈ کریں یا آپ مجھے اس طرح سے بتائیں۔ اگر کوئی میری نند کا کوئی حل بتا سکتی ہیں تو ٹھیک ہے، بھی حل ہی تو بتا رہے ہیں، محبت سے ہی۔ اگر کوئی خدا نہ خاصہ وہ نفرت کر بھی رہی ہے تو اس کو محبت سے دور کیا جا سکتا ہے، لیکن اس بندی کا رویہ دیکھ کر اس کے دل میں جو اس نند کے لیے قدورت بھری ہوئی تھی تو مجھے وہ ناممکن سا لگا۔ تو دیکھیں توبہ کریں، استغفار کریں اللہ کے ہاں، اللہ تعالیٰ کے ہاں جو ہے وہ کسی کے لیے بھی ہدایت کسی بھی وقت میں ہو سکتی ہے۔ تو اپنے رویات کو، اپنے اعمال کو سیدھا رکھیے اللہ کے ہاں، آپ ناپسندیدہ بندوں میں مت شمار اپنا کروائیے اللہ کے ہاں۔ بے شک اللہ کے ہاں بڑی ہی نوازیاں، اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑی وسعتیں ہیں، کرم نوازیاں ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آج کا عمل ہے، جو آپ نے انگلیاں بند کر کے آپ نے یہ عمل کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اس کی حدیث بھی میں نے آپ سے ذکر کی ہے کہ اس کا حوالہ نمبر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور بولا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا کہوں؟ جب اپنے رب سے مانگوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ کہو اللہم اغفر لی ورحمنی وعافینی وارزقنی، اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم کر، مجھے عافیت دے اور مجھے رزق دے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کلموں کو فرماتے وقت ایک ایک انگلی بند کرتے جاتے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب بند کر لی، صرف انگوٹھا مبارک رہ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ 4 کلمے تیرے لیے دنیا اور آخرت کے لیے دونوں کے لیے فائدہ اکٹھا کر دیں گے۔ تو آپ نے یہ عمل کر لینا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، انگلیاں بند کرتے جائیں اور یہ 4 کلمات اللہم اغفر لی ورحمنی وعافنی وارزقنی، اس کو آپ نے پڑھنا ہے اور جتنا آپ سے ہو سکے آپ اس کو پڑھیے، کیونکہ جو بھی سنت عمل ہوتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتلایا ہوا یا کسی بھی اللہ کے نبی کا بتلایا ہوا ہے تو اس میں آپ کے لیے شفا ہے، کیونکہ وہ ڈائریکٹ اللہ کی طرف سے آیا ہوا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ ہوتا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جب کوئی کلمات جاری ہو جائیں تو یہ سمجھ لیجئے کہ ہمارے پیر کامل جو ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور ہمیں انہی کے راستے پر چلنا ہے، انہی کے دامن کو تھامنا ہے۔ تو جب کوئی مسنون عمل آپ سے ذکر کیا جائے تو آنکھیں بند کر کے اس پر آپ نے عمل کر لیا کرنا ہے۔ آپ نے اس کو کم از کم، اب میں بعض لوگ تعداد کے حوالے سے پوچھیں گے تو کم از کم 33 مرتبہ آپ ڈیلی اس کو پڑھ لیں، کہ اسی طرح سے آپ اپنی انگلی کو بند کر لیں، انگلیوں کو اللہم اغفر لی ورحمنی وعافنی وارزقنی، اللہم اغفر لی ورحمنی وعافنی وارزقنی۔ تو اسی طرح سے آپ اس کو کم از کم 33 مرتبہ پڑھ لیں، جتنا آپ سے ہو سکے آپ اس کو پڑھ لیں، لیکن ڈیلی آپ اس کا معمول بنائیں، انشاءاللہ آپ کی زندگی میں آسانیاں آنا شروع ہو جائیں گی۔ اور دوسرے جو میں نے آپ سے ایک گناہ کو چھوڑنے کا کہا ہے، جس کو ہم گناہ نہیں سمجھتے، وہ بدگمانی ہے۔ تو اپنے دل میں اگر کسی کے حوالے سے بھی بدگمانی آتی ہے تو اپنے دل کو صاف کیا کریں، اسی طرح سے جس طرح گھر کو روزانہ صاف کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اسی طرح سے دل کی بھی صفائی بہت ضروری ہے۔ تو لازمی اس پر عمل کریں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میرا میسج بھی اچھا لگا ہوگا، ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں زیادہ سے زیادہ آگے، تاکہ لوگ اس گناہ سے دور رہ سکیں اور اس عمل کو بھی اپنی زندگی میں لا سکیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔